यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुझसे सच कहता हूं कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाह में दाखिल नहीं हो सकता। क्या लिखा है यीशु मसीह ने? जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाह में दाखिल नहीं हो सकता। पानी से मुराद क्या? कि उसने पानी का बपतिस्मा लिया हो, गुनाहों से पाक हुआ हो और कलाम की कुव्वत से भरा हुआ हो, कलाम उसके अंदर मौजूद हो। ये है पानी का मतलब कि वो गुनाहों से पाक हुआ हो। और रूह से मतलब क्या? रूह का बपतिस्मा, वो रूह की आग से खाली ना हो। पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाह में दाखिल नहीं हो सकता। जब तक आप गुनाह से अलहदा नहीं होते, जब तक आप खुदा की अग्नि के साथ नहीं भरते, खुदा की रूह का तजुर्बा नहीं लेते, आप रूह की आग से साथ भरते नहीं, आप खुदा की बादशाह में दाखिल नहीं हो सकते। उसके आगे लिखा यीशु मसीह ने कहा, यूहन्ना 3:5 की 6 आयत, जो जिस्म से पैदा हुआ जिस्म है, जो रूह से पैदा हुआ रूह है। जिस्म से मुराद क्या है? जिस्म से मुराद कि जो बंदा जिस्म से पैदा हुआ, जिस्म से मुराद अर्थली, जो बंदा कुदरती मतलब के अपने उन सोचों उन ख्यालों में रह रहा है, उन्हीं चीजों में रह रहा है, उन्हीं बातों में रह रहा है, वो समझ रहा है कि जो जिस्म से मतलब जिस्म है, रूह से पैदा हुआ रूह है, जो ये समझ रहा है कि सिर्फ और सिर्फ जिस्म से अगर मैं काम करूंगा, खुदा नाम की दुनिया में कोई चीज मौजूद नहीं, खुदा नाम की कोई शख्सियत इस दुनिया में नहीं है, खुदा नाम का कोई वजूद नहीं है, बल्कि जो कुछ भी हूं मैं अपनी बरकत से, अपनी मेहनत से, अपनी सलाहियत से और अपनी काबिलियत से हूं। लिखा हुआ जिस्म से पैदा हुआ वो जिस्म है। आप रूह से खाली हुए लोगों को बोलेंगे कि खुदा का कलाम ये कहता है, वो आपके बोलेंगे ऐसा नहीं कहता। वो तरह तरह के मुखालफत में आएंगे क्योंकि वो अभी भी जिस्म में है, वो अभी भी रूह से भरे हुए नहीं है, उन्हें अभी भी खुदा के कलाम का अजीम तजुर्बा मौजूद नहीं है। खुदा आज आपको कहता है कि जिस्म से पैदा हुआ जिस्म है, जो रूह से पैदा हुआ रूह है। रूह आपको कहता क्या है? रूह कहता है कि बदला नहीं लेना। रूह क्या कहता है? जेलसी नहीं करनी। रूह कहता है माफ कर देना। रूह कहता है ऐब जो ना करना। रूह ये कहता है आपको, क्योंकि अगर आप रूह से जन्मे हैं तो आप रूह के काम करेंगे। अगर आप जिस्म से जन्मे हैं और आप कहते हैं सिर्फ और सिर्फ बुरे काम करना, ज़नाकारी हरामकारी से दूर रहना पाकीज़गी के अंदर शामिल है, ऐसी बात नहीं है। अगर आप ज़नाकारी हरामकारी किसी लड़के या लड़के को नहीं भी छेड़ रहे, लेकिन आप अगर गुनाह में हैं, आप जेलसी में, नफरत में, लड़ाई में, शरारतों में, मुखालफत में, आप प्रेम में नहीं है, आप फिर भी जिस्म में, आप फिर भी नापाकी में, चाहे आप ज़नाकारी करें या ना करें। जो जिस्म से पैदा हुआ जिस्म है, जो रूह से पैदा हुआ रूह है। आज खुदा कहता है रहेंगे आप इस जिस्म में ही, लेकिन आप इस जिस्म के काम नहीं करेंगे, आप रूह के काम करेंगे। बाइबल में लिखा हुआ है कि तू कामिल बन सकता है। इसका मतलब ये है कि हम कामिल बन सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि मैं कामिल नहीं बन सकता, कामिल इंसान नहीं बन सकता, इंसान मिट्टी से बनाया और गुनाह का और खता का पुतला है। लेकिन यीशु मसीह ने क्यों बोला कि तू कामिल बन सकता है? यीशु मसीह ने इसलिए बोला कामिल बन सकता है कि तू कामिल बन सकता है। नबियों को रूह दिया जाता था और रूह उनसे थोड़ी देर ठहर कर थोड़ा अपना काम करके वो चला जाता था, लेकिन तेरे अंदर रूह बना रहता है। जब तक तू गुनाह ना करे वो तुझसे रंजीदा नहीं होता। वो तुझे कामिल बनाएगा, वो तुझे परफेक्ट बनाएगा, तुझे ऐसा बनाएगा तू कहना चुकेगा, तू खुदा तेरी सुन लेगा। खुदा इस लेवल पे आपको लेके आना चाहता है। आमीन। 8वीं आयत में लिखा है, हवा जिधर जाती है चलती है, तू उसकी आवाज सुनता है मगर नहीं जानता वो कहां से आती है कहां को जाती है। तो जो कोई रूह से पैदा हुआ वो ऐसा ही है। देखा, हवा को हम नहीं देखते, हवा को कोई रोक सकता है? कोई रोक नहीं सकता। हम कितनी लंबी दीवार बना लेंगे, हवा ऊपर से चली जाएगी, हवा कहीं ना कहीं से मूव कर जाएगी। उसे बस छोटा सा कोई छेद मिल जाना चाहिए, कोई जगह मिल जानी चाहिए। जगह ना भी हो वो फिर भी उसकी हदूद को कोई रोक नहीं सकता। लेकिन जो हवा को कोई रोक नहीं सकता, इतना जो रूह से चलता है वो भी ऐसा ही है। आपको आज खुदा कहता है अगर आप रूह से चलते हैं, अगर आप रूह की बात मानते हैं, अगर आप रूह के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं तो आपकी तरक्की कंफर्म है, आपकी बरकत परमानेंट है, आपकी ब्लेसिंग कोई स्टॉप नहीं कर सकता। कोई साजिशें, कोई आपका चाचा, कोई आपका ताया, कोई आपका पास्टर, कोई दुनिया का क्लर्क, कोई दुनिया का वजीर आपकी बरकत को रोक नहीं सकता।
یہ بات آپ یاد رکھ لیجئے، آپ اتنے کامل اور پرفیکٹ بن جائیں کہ خدا کو آپ کا کام کرنا ہی پڑے، خدا کو اینجلس کو حکم دینا ہی پڑے کہ وہ تیرے کام کو کیا بنا سکیں، پرفیکٹ بنا سکیں، انہیں پورا کر سکیں۔ ہوا جدھر جاتی ہے چلتی ہے، کوئی سے وہ کہاں جاتی ہے، کہاں کو جاتی ہے، کہاں کو آتی ہے، کوئی اسے نہیں جانتا۔ جب آپ روح سے چلیں گے، خدا آپ 10 لوگوں میں بیٹھے ہوں گے، وہاں سب ٹھٹا اور مذاق چل رہا ہوگا، روح دس آپ کو کہے گا یہاں سے اٹھ جا، یہاں سے مت بیٹھ، یہاں پہ مت جا، یہ تیری پلیس نہیں ہے، کیونکہ آپ اپنے جسم کی خواہش سے، انٹینشن سے وہاں گئے، لیکن روح دس کی کیا انٹینشن ہے کہ تو وہاں نہ جا۔ خدا کے عظیم خادم ہوتا ہے، عظیم اسے خدا بناتا ہے، خداوند ہمارا عظیم ہے، اس کا خادم پاسٹر بینی ہین ایک دن جب وہ کسی جگہ پہ کروسیڈ کر رہے تھے، کروسیڈ کرنے کے بعد بہت سی ہیلنگ ہوئی، لوگ حیران ہوئے، لوگوں نے رونا شروع کر دیا خدا کی حضوری کے سبب سے۔ جب شام کو اپنے گھر آئے، ان کی بہن نے ان کی دعوت کی کہ آئیں آپ ہمارے گھر کھانا کھائیں اور جہاں رات ہمارے گھر بھی رکیں۔ جیسے ہی وہ میٹنگ کر کے آئے، خدا کے روح نے بولا کہ تو کھانا کیوں کھا رہا ہے، دوبارہ پرے کرنے چلا جا۔ وہ کہتا ہے، اس نے اگنور کیا خدا کے روح کی آواز کو، وہ کہتا آئے خداوند میں ابھی تو اتنی پرے کر کے آیا ہوں، اتنے لوگ ہیل ہوئے ہیں، اور ابھی تو میں آ کے کھانا کھایا ہوں، کھانا کھانے لگا ہوں اور آپ دوبارہ کہہ رہے ہیں پرے کرنے چلا جا۔ اس نے بات اگنور کی اور کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد جب وہ بیڈ روم میں گیا اور سو گیا کیونکہ تھک چکا تھا، جب صبح آیا، صبح جب لوگوں میں پرے کی تو ویسا کام نہیں ہوا جس طرح سے کل کام ہوا تھا۔ لوگ رو رہے تھے، لوگ ہیل ہو رہے تھے، لوگوں نے کہا آج وہ چیز نہیں ہو رہی جو کل ہو رہی تھی، کیوں ایسا؟ بہن اسی وقت گھٹنوں پر آ گیا۔ خدا کا خادم کہتا آئے خدا مجھے معاف کر، کیونکہ میں کل کے فضل سے آج کی میٹنگ نہیں چلا سکتا، مجھے آج کی میٹنگ کے لیے نیا فضل چاہیے، نئی برکت چاہیے۔ یہ روح کے ساتھ چلنے والے خادموں کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں۔ آپ بھی اگر روح سے چلیں گے، خدا آپ کو گائیڈ کرے گا کہاں بولنا ہے کہاں نہیں بولنا، خدا آپ کی رہنمائی کرے گا کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، خدا آپ کے ساتھ ہوگا کہ آپ نے کس وقت کہاں پر پرے کرنے جانا ہے، کہاں پہ پرے کرنے نہیں جانا۔ خدا آپ کی جسمانی لوگوں کے اندر آپ کام کرتے بھی ہوں گے، آپ کی مدد کرے گا آپ کو خدا کے کلام کو سنبھالنے میں، اس کے مطابق چلنے میں، کیونکہ آپ روح سے چلتے ہیں۔ روح سے چلنے کا مطلب یہ نہیں کہ بالکل سادے کپڑے پہن لو، روح کے ساتھ چلنے کا مطلب یہ نہیں کہ بالکل میک اپ چھوڑ دو، روح کے ساتھ چلنے کا مطلب یہ نہیں کہ دانت برش نہ کرو، روح کے ساتھ چلنے کا مطلب یہ نہیں کہ گھر میں ہانڈی روٹی نہ کرو، 24 گھنٹے پرے میں بیٹھے رہو، روح کے ساتھ چلنے کا مطلب یہ نہیں کہ گھر کی صفائی نہ کرو، کسی رشتہ دار سے نہ ملو، کسی گھر دکھ و سکھ میں نہ جاؤ۔ روح کے ساتھ چلنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو خدا کے کلام کے ساتھ جڑے رکھو، لیکن اتنے پیچھے مت چلے جاؤ کہ لوگ کہیں کہ بھائی یہ تو اس دور کے لوگ نہیں ہیں، یہ پرانے ٹریڈیشن کو فالو کرتے ہیں۔ آپ نے اس ماڈرن جنریشن کے ساتھ چلنا ہے، لیکن اس جیسے کام نہیں کرنے، اس جیسا لچ پن، اس جیسا ننگ پن، اس جیسے وبچار، اس جیسی شیطانی حرکات، اس جیسی نیوڈیٹی نہیں کرنی۔ آپ نے اپنے آپ کو پوتر رکھنا ہے، اپنے آپ کو خدا کی ہاتھ میں سونپ کے رکھنا ہے۔ دنیا ناچ رنگ دیکھتی ہے، آپ پرارتھنا میں ٹائم گزاریں گے۔ دنیا کے گھر میں روٹی اور پانی وقت پر نہیں بنتا، لیکن روح کے ساتھ چلنے والوں کے گھر میں روٹی اور پانی وقت پر بنتا ہے۔ دنیا پہ موبائل میں کھوئی ہوئی ہے، لیپ ٹاپ میں کھوئی ہے، اپنے یوٹیوب پہ کھوئی ہوئی ہے، اپنی انسٹا پہ کھوئی ہوئی ہے، اپنے ریلز کے اندر بنانے میں کھوئی ہوئی ہے، لیکن خدا کے روح کے ساتھ چلنے والے لوگوں کے گھر میں ایک سسٹم پایا جاتا ہے، ایک کنٹرول پایا جاتا ہے، ایک روح، ایک دبدبہ پایا جاتا ہے۔ وہ دیکھ پاتے ہیں کہ آنے والا وقت ہمارے لیے کیسا ہے، وہ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچتے ہیں، اپنے کیریئر کے بارے میں سوچتے ہیں۔ روح کے ساتھ چلنے والے شخص ماں انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، ماں بدھیمان ہوتے ہیں، انہیں بات کرنے کی عقل ہوتی ہے، رشتہ داری نبھانے کی عقل ہوتی ہے، انہیں کام کرنے کی پرونتا، ہنر ان کے اندر موجود ہوتا ہے، مشکلوں کو حل کرنے کا سبھاوتا ان کو ہوتا ہے۔ میں نے آپ کو ایک پچھلے سال یا اس سے پچھلے سال میں نے ایک پروفیسی آپ کو دی تھی۔ اس گورنمنٹ کو ضرورت پڑے گی، ہماری گورنمنٹ کو روح سے بھرے ہوئے لوگوں کی کہ چلنے کے لیے اگر آپ روح سے بھرے میں، آپ گورنمنٹ کی مدد کر سکتے ہیں کہ اسے اپنی معیشت کس طرح بہتر کرنی، اسے کون سے پروجیکٹس کو لانچ کرنا چاہیے، اسے کس کام میں اپنے پیسے کو انویسٹ کرنا چاہیے اور کن کاموں کو اسٹاپ کرنا چاہیے تاکہ وہ کام نہ ہو، وہ کس طرح غربت پہ فتح پا سکتی ہے، کس طرح سے یہ دہشت گردیوں پر فتح پا سکتی ہے۔ یہ سب کیا ہوگا؟ یہ سب روح کے ساتھ چلنے والوں کا کیا ہے؟ رزلٹ ہے۔
روح کے ساتھ چلنے والے حالاتوں کو دیکھ کے گھبراتے نہیں، انہیں معلوم ہے کہ ہم پرے کریں گے خدا مہیا کرے گا۔ لیکن جسم میں چلنے والے گھبرا جاتے ہیں، او اب تو ارتھکویک آ گیا، اب تو فلڈ آ گیا، اب تو ہمارے گھر کا بجلی کا بل اتنا آ گیا، اب تو پانی نہیں آ رہا، اب تو فلاں چیز ایسی ہے، اب تو فلاں ایسا ہو گیا ہے، بچے فیل ہو چکے ہیں، اب ہم کیا کریں گے، ہم تو مر گئے، لٹ گئے، برباد ہو گئے۔ جسم میں رہنے والے لوگ کیا کرتے ہیں، وہ پیسے کو دگنا کرنے کے لیے انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور فراڈ جگہ کے اوپر پیسہ لگا دیتے ہیں جو ضرورت کے ساتھ ان کی کوئی تعلق نہیں۔ ضرورت انہیں بتائے گا جو روح کے ساتھ چلتے ہوں گے کہاں پہ پیسہ لگانا ہے، کہاں پہ نہیں لگانا۔ روح کے ساتھ چلنے کا مطلب میں نے آپ کو بتایا، اپنے آپ کو دنیا جیسی گندی ناپاک حرکات سے الگ رکھنا۔ لوگ آپ کے اندر ایک عجیب برکت کو دیکھیں اور آپ کی گواہی دیں کہ میں نے کبھی اسے برائیاں کرتے ہوئے نہیں دیکھا، میں نے کبھی اسے مایوس ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، میں نے کبھی اسے اداس نہیں دیکھا، میں نے کبھی اسے کوئی ایسی اپنے اوپر بری بات بولتے ہوئے نہیں دیکھا، میں نے ہمیشہ اسے ایمان میں دیکھا ہے، میں نے ہمیشہ اسے ایمان کی حالت کے اندر بھرتے ہوئے دیکھا ہے، ایمان کی بولی بولتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ کی گواہی ایسی ہونی چاہیے۔ اگر آپ کی گواہی ایسی نہیں ہے، آپ کے کریکٹر کی گواہی ایسی نہیں ہے، تو آپ بھی اب تک جسم میں زندگی گزار ہیں۔ جسم میں زندگی گزارنے والا خدا کا آتما ابھی مجھے بول رہا ہے کہ بولو کہ وہ خوف زدہ ہوں گے، وہ ڈریں گے، وہ اپنا حق مانگتے ہوئے بھی، اپنی بات جتاتے ہوئے بھی، اپنا مقدمہ لڑتے ہوئے بھی ڈریں گے۔ لیکن روح میں چلنے والوں کو کوئی خوف نہیں ہوگا، چاہے میں نوکری سے نکالیں، خدا کے کلام کو ہم دائیں یا بائیں نہ کریں، چاہے ہماری رشتائی کٹ ہوتی ہو، لیکن ہم روح کے ساتھ چلیں گے، روح کے ساتھ بڑھیں گے۔ روح سے بھرا ہوا شخص اریٹیشن اپنے اندر رکھتا ہے کہ یہ کام کیوں، یہاں پر خدا کا کام کیوں بگڑا ہوا ہے۔ وہ کسی چرچ میں چلا جائے، کسی گھر میں چلا جائے، کسی سسٹم میں چلا جائے، اسے رولز اور ریگولیشن پسند ہوں گے۔ بہت سے ایماندار میں ایسے بھی جانتے ہوں رات کے 3 بجے تک کہتے ہیں کہ ہم کارٹون دیکھتے ہیں، 4 بجے تک کارٹون دیکھتے ہیں۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ ایماندار ہے، خدا ان لوگوں کی پرارتھنا کے سنتا ہے جن کو گرو ہے کہ وہاں پر بہت سی نعمتیں اور برکتیں موجود ہیں، اور لوگ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ خدا ایسے لوگوں کی پریئرز کو نہیں سنتا جو صبح 9 بجے اٹھیں، جن کی مارننگ 12 بجے ہو، 9 بجے ہو، 8 بجے ہو۔ ان سے خدا نے کیا کام لینا ہے، ان سے خدا نے کیا بات کرنی ہے؟ جو سستی اور کاہلی میں گھرے ہوئے ہوں، وہ روح سے کتیتوں میں بھرے ہوئے، اگر روح سے بھرے بھی ہیں۔ میں جانتا ہوں ایک سسٹر کو، میں پنجاب میں تھا، گجرانوالہ کے اندر، میں حیران ہوں کہ اتنا مطلب کہ رات کو سوئی اور صبح اٹھی، جب میں وہاں سے ان کے گھر وزٹ پہ گیا، صبح جب میں جانے لگا 10 بجے 11 بجے کے قریب، وہ وقت اٹھی اور اٹھ کر وہ اسے ناشتہ کیا، اور دے شو کہ میں بہت ہولی اسپرٹ سے بھری ہوئی ہوں، روح جسم سے بات کرتا ہے، تو اپنے آپ کو دھوکہ دے رہی ہوں، میں سے باپرو بات نہیں کرتا۔ میں کراچی میں بھی تھا ایک جگہ پر، میں نے کسی نے مجھے بلایا گھر پر پرے کے لیے، میں نے ان کو ٹائم دیا، میں اس ٹائم پر آؤں گا، میں آدھا گھنٹہ پہلے اس ٹائم سے پہنچا وہاں پر، اور میں حیران کہ وہ بھی سسٹم وہ جتاتی کہ آئی ایم ویری اسپیشل، آئی ایم ویری فلڈ ود ہولی اسپرٹ، میں بہت زیادہ روح سے بھری ہوئی ہوں۔ بٹ جب میں اس کے گیا، میں نے کہا یہ تمہاری روحانیت ہے، یہ تمہارا وہ ہے کہ تم 12 بجے اٹھ رہی ہو، تمہیں خدا کے خادم کی کوئی فکر نہیں کہ وہ اس نے وقت پر آنا ہے، میں وقت پر کام کروں۔ حیران ہوتا ہوں میں لوگوں سے کہ لوگوں نے خدا کے رولز اور ریگولیشنز کو، خدا کی بائبل کو مذاق سمجھ لیا ہے اور اپنے مطابق ڈھال لیا ہے۔ خدا کا کلام تو ایسا نہیں، خدا کا کلام تو ایسا بالکل نہیں۔ ہاللیلویہ۔ رومیو کی کتاب 8 باب اس کی 6 اور 7 آیت میں پڑھوں گا، 6 اور 7 آیت۔ رومیو کی کتاب 8 باب کی 6 آیت میں یوں لکھا ہوا ہے، اور جسمانی نیت موت ہے مگر روحانی نیت زندگی اطمینان ہے۔ واو، کیا بات یہاں پہ لکھی ہے کہ جسمانی نیت موت ہے۔ نیت سے مراد کون سی بات بتائی جا رہی ہے؟ نیت سے بتایا جا رہا ہے کہ نیت سے مراد آپ کا تھاٹ، آپ کا پرپس، آپ کی انسپائریشن بتائی جا رہی ہے، مائنڈ بتایا جا رہا ہے۔ جسمانی دماغ کیا رہے گا؟ موت کے اندر رہے گا، جس کی ہر وقت تھوٹ یہ رہتی ہے امیر ہونا، جس کے وقت تھوٹ یہ رہتی ہے کہ پیسہ کس طرح دگنا کیا، جس کی ہر وقت تھوٹ یہ رہتی ہے کہ زنا کری کو میں کس طرح سے اچھی طریقے سے پرفارم کروں، کس طرح سے میں کس کو دھوکہ دے کے راتوں رات پیسے کماؤں۔
किस तरह मैं बदला लूं, किस तरह से नुकसान पहुंचाऊं, किस तरह मैं इसकी जिंदगी को तबाह करूं, बर्बाद करूं, इस पे जादू टूने करवाऊं, इसकी लाइफ में शराब छोड़ूं, इसे परेशान करूं, इसे डिप्रेस करूं, इसे रिश्वत दूं। ये जिस्मानी नियत मौत आप लोगों को बर्बाद भी करते हैं। जो आप बोएंगे वही आपकी लाइफ में आएगा। आप बर्बाद करेंगे किसी को, आप सेटल हो जाएंगे, सेटल लाइफ गुजारेंगे, आपके बच्चे आपको बर्बाद कर देंगे। कहीं ना कहीं से कर्ज आपके लाइफ में रिपीट हो जाएगा और वो उससे ज्यादा जितना आपने उसे हर्ट किया था, नुकसान पहुंचा था, उससे दुगना ऐसा नुकसान पहुंचाएंगे, वो कभी रिपेयर नहीं हो पाएगा। लेकिन आपने जिससे नुकसान पहुंचाया वो अपने पांव पे खड़ा होकर कब से आगे बढ़ चुका होगा। जिस्मानी नियत मौत है। जिस्मानी नियत लिखा है खुदा से दुश्मनी है। जिस्मानी नियत दुश्मनी है। अपने शादी के फंक्शंस को भी रूहानी बनाओ। छोटा फंक्शन हो, बड़ा फंक्शन हो, स्पिरिचुअल रीति के साथ करो, रूहानी रीति के साथ करो। खुदा बरकत अता करेगा, खुदा उसमें खुश होगा। जब करना ही सारा जिस्मानी काम, फिर कल को डाइवोर्स हो, कल को एबॉर्शंस हो, कल को मिस कैरेजेस हो, फिर आप खुदा के पीछे भागते, खुदा ये काम ऐसा क्यों। खुदा कहता है आपने मुझे पूछा, आपने मुझे इनवाइट करके मुझे साइड कोने पर बिठा दिया और साउंड पे आपने किसको तारीफ की, शैतान की। सामर्थ किसकी आपने चलाई साउंड के अंदर, शैतान की। फिर खुदा की सामर्थ से हम हीलिंग कैसे ले सकते हैं, कैसे डिलीवरेंस तक पहुंच सकते हैं। जिन कानों के अंदर शैतान के गाने चलते हैं, जिन कानों के अंदर, जिन मुंह से, जिन हाथों से एक्टिंग आप रील बना बना के टिकटॉक पे करते हैं, जब वही शैतान आपकी जिंदगी में अटैक करता है, नाकामी देकर, मायूसी देकर, आपके प्रोजेक्ट्स को फेल करके, फिर आप खुदा को क्यों पुकारते हैं? क्योंकि आपने खुद शैतान को बुलाया, मुझ भी जिंदगी में काम कर। जिस्मानी से मराद क्या है? यहाँ पे लिखा जिस्मानी यूनानी में लिखा गया है वो बंदा जो अपनी नेशन को देखकर काम करना शुरू। कि मेरी आसपास की नेशन का यही रूल है, पाकिस्तान में ऐसा ही होता है, एशिया में तो हम ऐसा ही करते हैं, हम तो हाथों में मेहंदी लगाते हैं, एशिया में तो ऐसा ही होता है, ये रीति रिवाज है, ये तो शादी इसके बगैर नहीं हो सकती। फिर आदम और हवा के बच्चे क्यों हो गए थे? उन्होंने तो सेहरा नहीं बांधा था, उन्होंने तो हाथों में मेहंदी नहीं लगाई थी, उन्होंने तो रीति रिवाज नहीं अपनाए थे। ये बरकत खुदा की है। ये आप समझ लो, अपनी नेशन को देखकर, अपनी कौम को देखकर, अपने कल्चर को देखकर और अपने आसपास के लोगों को देखकर इमोशनल हो जाना, खुदा के कलाम को एक तरफ कर देना, आसपास के लोगों को देखकर अपनी लाइफ को खुदा के कलाम से हटा लेना और उन्हीं के मुताबिक जिंदगी गुजारना शुरू कर देना। ये बाइबल कहती है जिस्मानी काम है, ये इसकी नियत मौत है। रूहानी का मतलब जहां यूनानी में बताया गया है सांस लेना, ब्रेथ। इंसान 10, 15, 30 सेकंड भी बगैर सांस के नहीं गुजार सकता। 1 मिनट मुश्किल है वो इंसान बगैर सांस के गुजार ले, वो मर जाता है। अगर आप रूह के साथ चलते, वो सांस आपके फाइनेंस में फूंकता है, वो सांस जिंदा होता है। वो सांस आपकी बच्चों में फूंकता है, उनका कैरियर ब्लेस होता है। वो सांस, वो वाइंड, वो हवा आपके सेहत में लेकर आता है, घर में लेकर आता है, चर्च में लेता है, मिनिस्ट्री में लेकर आता है, ताकि आप जिंदा हो सके। हालेलुया। इत्मीनान से मुराद कि सारे पार्ट्स मिलकर आपकी बढ़ोतरी के लिए काम करें, आपकी आगे लेके जाने के लिए काम करें। उसे कहा जा रहा है इत्मीनान होना, तसल्ली होना। रूहानी नियत क्या है? जिंदगी और इत्मीनान। एक और आयत इससे जुड़ती है इत्मीनान से, कि जब तू खुदा का काम करेगा तो दुनिया की सारी चीजें तेरे पीछे पड़कर तुझे मिलेंगी। यहाँ पे ये लिखा जाए इत्मीनान का मतलब कि सारे पार्ट्स, जरूरी पार्ट मिलकर काम करें ताकि तू खुदा के गिरिश तक पहुंच सके। हालेलुया। लाइफ आपकी दोनों ब्लेस होती है जब आप रूह में चलते हो, रूहानी और जिस्मानी। रूह में और जिस्म में मैंने आपको फर्क बता दिया। रूह में चलने का फायदा, रूह में चलने वालों की तरक्की जल्दी होती है। रूह में चलने वाले, उनके चाहे 100 विरोधी हो, लेकिन वो फतह पा जाते हैं यीशु के नाम से। जदाऊन अपने काम में मसरूफ था, बाइबल वाला जदा। दूसरा का काम भी, दूसरा का जो हमारे मिनिस्ट्री में, वो भी अपने काम में मसरूफ है। बाइबल वाला जदाऊन था, वो खुदा से डरता था, खुदा के खौफ में रहता था। खुदा के डर और खौफ में रहने के सबब से उसकी कौम मुश्किल में थी, परेशानी में थी, दुख में थी। खुदा का फरिश्ता ने जदाऊन की पाकीज़ की रूहानियत को देखा, आ गया उसके पास, खेतों में काम कर रहा था। खुदा का फरिश्ता कहता कि तू रूह के साथ चलता है,
इसलिए मैं तेरे जरिए रिहाई दूंगा। आप रूह के साथ चलते, आप वंशों के श्राप्तों से यीशु के नाम से आजाद होंगे। आप छूटेंगे और आप 100 गुना यीशु के नाम से ब्लेस होंगे। इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट, हालेलुया। समसून के बारे में फरिश्तों ने गवाही दी, फरिश्तों ने आके खबर दी, लेकिन समसून जिस रूह में चलता चलता जिस्म में आ गया, उसका नाम शैतान ने मिटा दिया। उसे कोई आज इतने अच्छे लफ्जों में याद नहीं करता, करते हैं लोग उसकी ताकत के ऊपर, लेकिन वो जो अपने इश्क में पड़ गया, अपने जिस्म में पड़ गया, तो उसके फना होने को भी लोग याद रखते हैं। पौलुस ने फैसला किया जब वो अंधा हुआ कि मैं अब रूह में बढ़ूंगा, रूह में चलूंगा। पौलुस ने बाइबल के अंदर 14 खत लिखे हैं, 14 पत्रियां लिखी हैं, और इन 14 पत्रियों के जरिए आज बहुत से बाइबल कॉलेजेस, बाइबल सेमिनार्स, बाइबल की तालीम, बाइबल के कानून बन चुके हैं। इसके ऊपर मसीह कानून बन चुके हैं। पौलुस ने रूह में बढ़ने का फैसला किया, और बाइबल कहती है कि वो आज भी आसमान के ऊपर उसको सबसे ज्यादा चमकता हुआ सितारा, ताज उसके ऊपर। ये एक फितरी बात है। एक खुदा का खादम दुआ कर रहा था, जब वो उसने रोया देखी तो आसमान में पौलुस को देखा, और कहता है कि मैं आसमान में एक शख्स था जिसका ताज सब नबियों से, रसूलों से ज्यादा चमक रहा था। वो पौलुस रसूल था। एक फितरी बात है, एक हकीकी बात नहीं है, और यकीनन होगी भी हकीकत में ऐसा ही। बाइबल में नहीं है एक ऐसी बात, लेकिन आपको बताना चाहता हूं कि आप अगर रूह में चलेंगे, आपकी इज्जत जमीन से शुरू होगी और आसमान तक पहुंचेगी। हालेलुया। रूह में चलने वालों ज्यादा बाबरकत होते हैं, इफेक्टिव होते हैं, असरदार होते हैं, और बहुत इत्मीनान की जिंदगी इस जमीन पर गुजारते हैं। खुदा आज के कलाम से और आपके अपने घरानों को बरकत दे। अपने हाथों को उठाएंगे आसमान की तरफ, बोलेंगे खुदा बाप, मैंने जितने भी काम जिस समय किए हैं, नफरतें, नंदा, लामते, शर्मिंदगियां, बुराइयां, बुगस, मैं सबकी आज तुझसे माफी मांगता हूं। मुझे पवित्र आत्मा तू माफ कर, मुझे अपने बेटे यीशु के लहू में छिपा, मेरे गुनाहों को तू धो दे और साफ कर दे। मुझे आज अपना बेटा और बेटी होने का अधिकार दे। मुझे रूह में खुदा बढ़ने की कुव्वत दे, ताकि मैं रूह के साथ चल सकूं, मैं रूह के साथ दुआ कर सकूं, रूह के साथ खुदा जिंदगी गुजारूं, रूह के साथ खुदा आगे बढ़ सकूं। जब तेरा रूह मेरे अंदर आए भरे, तो मैं वह दुआएं में झुक जाऊं। जब तेरा रूह मेरा जोश मारे, खुदा मैं वही करूं जो तेरा रूह कहे। खुदा बाप, चाहे इससे मेरे रिश्तेदार नाराज होते हैं, चाहे इससे मेरे दोस्त जुदा होते हैं, कुछ भी मेरी जिंदगी में होता है, लेकिन आज मैं फैसला कर चुका हूं कि मैं रूह में चलूंगा, रूह में उठूंगा, रूह में बैठूंगा, रूह में गाऊंगा, रूह में चलूंगा, रूह में सोऊंगा और रूह में बोलूंगा। खुदा आज आपको बरकत देता है और आपकी लाइफ के अंदर सारे बंधन और जुए यीशु के नाम से तोड़ देता है। मांगते खुदा यीशु मसीह के जिंदा, कादिर और बाबरकत नाम से, आमीन। हालेलुया।